अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फजल व करम से बखैर आफियत होंगे और रोज़ मरहूम हज़रत हाफिज़ मोहम्मद उस्मान साहब के जुमे के दिन दिए हुए कोई ना कोई बयान ज़रूर सुनती होंगी, ज़रूर सुनिएगा। मरहूम हज़रत बहुत सी अच्छी बातें अपने खुतबात में कही हैं, उन्हें हमें सुनने और उन पर अमल करने की ज़रूरत है। अब आइए हज़रत का एक जुम्मे को दिया गया बयान मोहब्बत इलाही पढ़ता हूँ, सुनिएगा। मोहब्बत इलाही। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। आयत का तर्जुमा। बुज़ुर्गान मोहतरम, एक आयत का टुकड़ा है, इसमें अल्लाह ताला ने मुसलमानों की एक हालत बयान फरमाई है। चुनांचे इस आयत का तर्जुमा सुनिए। फरमाते हैं कि और जो लोग ईमान लाए वो अल्लाह से सबसे ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं। यानी हर मुसलमान को चाहिए कि खुदा ताला की मोहब्बत में निहायत मजबूत रहे और खुदा ताला के बराबर किसी की मोहब्बत उसके दिल में ना हो। लेकिन यही वजह है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मोहब्बत इलाही में सरशार थी और आप हमेशा ये दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा मजअल हुब्बुका अहिब्बा इलैया मिन नफ्सी व अहली व मिनल माइल बारी। यानी आय अल्लाह, तो अपने मोहब्बत को मेरी जान से, मेरे अहल व अयाल से और ठंडे पानी से भी ज़्यादा मुझे महबूब बना। पैदाइश का सबसे बड़ा मकसद, बुज़ुर्गों ने लिखा है कि इंसान की पैदाइश का सबसे बड़ा मकसद अल्लाह की मोहब्बत है। यानी अल्लाह की मोहब्बत इंसानी ज़िंदगी का राज है। अगर दिल में मोहब्बत इलाही की आग न हो तो वो दिल गोश्त का एक बेजान सा टुकड़ा है। मोहब्बत के मानी ये है कि हमें खुदा के लिए मरना और खुदा के लिए जीना आ जाए। खुदा के लिए जीने का मतलब ये नहीं कि इंसान दुनिया और दुनिया की चीज़ों से ताल्लुक़ ख़त्म कर ले और गोशाए तन्हाई में बैठकर इबादत करने लगे, बल्कि दुनिया की तमाम ताल्लुक़ात के हुजूम में रहकर अपने माबूद हकीकी को ना भूले। अल्लाह की दी हुई नियामतों से दुनिया में भी फ़ायदा उठाए, यानी शादी भी करे, खाए पिए भी, अल्लाह की मखलूक से भी मिले, बाज़ार से सौदा सलफ़ भी लाए, तिजारत और कारोबार भी करे। ये सब कुछ करे, लेकिन हर काम में खुदा ताला की रज़ामंदी और खुशनुदी पेश नज़र हो। दुनिया की मोहब्बत उसके दिल में जगह न करने पाए। खुदा के लिए जीने का मतलब समझने के लिए ये बुज़ुर्ग का वाक़या अर्ज़ करता हूँ, सुनिए। एक बुज़ुर्ग का वाक़या। एक बुज़ुर्ग दरिया के किनारे रहा करते थे। एक रोज़ उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि ये खाना लेकर दरिया के उस किनारे पर जाओ और वहाँ पर जो फ़कीर बैठा हुआ है उसको दे आओ। बीवी ने कहा कि दरिया पर न कोई पुल है और न किश्ती है, और फिर दरिया इस कदर गहरा है, किस तरह अबूर कर सकती हूँ। उन बुज़ुर्ग ने कहा, दरिया के किनारे जाकर कहना कि आए दरिया, मेरे शौहर की हुर्मत से जिसने
کبھی مجھ سے صحبت نہیں کی، مجھے راستہ دیتے۔ بیوی یہ سن کر حیران ہو گئی اور اس نے اپنے دل میں کہا کہ انہوں نے میرے ساتھ بارہا صحبت کی اور کئی بچے بھی پیدا ہوئے، اور یہ کہتے ہیں کہ میں نے صحبت ہی نہیں کی۔ بہرحال بیوی فرمانبردار تھی، اپنے شوہر کے حکم کے مطابق دریا کے کنارے پہنچی اور اسی طرح کہا تو دریا نے راستہ دے دیا اور وہ پار ہو گئی۔ اس کنارے پر پہنچ کر فقیر کے سامنے کھانا رکھا، اس نے کھایا۔ پھر جب عورت نے واپسی کا ارادہ کیا تو سوچنے لگی کہ آتے وقت تو میں دریا عبور کر کے آ گئی، اب میں واپس کس طرح جاؤں؟ فقیر نے خود ہی اس سے پوچھا، بتلاؤ تم کس طرح آئی تھی؟ عورت نے ساری بات کہہ سنائی۔ فقیر نے کہا، اب جا کر یہ کہنا کہ آئے دریا، اس فقیر کی حرمت سے مجھے راستہ دے دے جس نے 30 برس سے کھانا نہیں کھایا۔ عورت کو پھر بہت تعجب ہوا۔ اس نے اپنے دل میں کہا کہ اس شخص نے ابھی میرے سامنے کھانا کھایا ہے اور اس طرح کہہ رہا ہے۔ خیر، اس نے دریا کے کنارے جا کر ایسا ہی کہا۔ دریا نے پھر راستہ دے دیا اور وہ عورت دریا پار کر کے اپنے شوہر کے پاس پہنچ گئی اور اپنے شوہر سے پوچھا، مجھے آپ ان دونوں باتوں کا راز بتائیے کہ آپ نے مجھ سے کئی سال صحبت کی، اسی طرح اس فقیر نے میرے سامنے کھانا کھایا اور آپ دونوں نے مجھ سے جھوٹ کہلوایا اور دریا نے راستہ بھی دے دیا، آخر اس میں کیا حکمت ہے؟ اس بزرگ شوہر نے جواب دیا کہ میں نے تجھ سے اپنی نفسانی خواہش پوری کرنے کے لیے کبھی صحبت نہیں کی، بلکہ محض اللہ کی عبادت اور اطاعت کی خاطر تجھ سے صحبت کی۔ اسی طرح اس فقیر نے بھی کبھی نفسانی تماش سے کھانا نہیں کھایا، بلکہ صرف اللہ کی عبادت اور اطاعت سمجھ کر کھانا کھایا ہے۔ اور فرمائیے، خدا کے لیے جینے کی مثال اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتی ہے کہ مسلسل 30 برس ہو گئے اور کبھی لذت کے واسطے اور اپنی خواہش پوری کرنے کے واسطے کھانا نہیں کھایا۔ اسی طرح محض اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے کبھی بیوی سے صحبت نہیں کی۔ مردانہ خدا کا یہی حال ہوتا ہے کہ وہ جو کام بھی کرتے ہیں خدا کے لیے کرتے ہیں، ان کی ہر نقل و حرکت اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے تابع ہوتی ہے۔ نیت کا انقلاب، انسان جب خدا کے لیے زندگی بسر کرنے لگتا ہے تو اس کی بنیاد ہی بدل جاتی ہے، اس کا ہر کام عبادت بن جاتا ہے۔ اس مفہوم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سمجھایا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ مسلمان اگر ثواب کی نیت سے اپنی بیوی کا نفقہ ادا کرتا رہے تو یہ بھی صدقہ ہے۔ بظاہر بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنا ہماری نگاہ میں کوئی ثواب کا کام نہیں معلوم ہوتا ہے، لیکن یہی ادنا اور معمولی سا کام اگر ہم اللہ کے لیے اور ثواب کی نیت سے کریں تو اللہ تعالیٰ کے یہاں ہمیں اس پر بھی اجر و ثواب ملے گا۔ نیت کا یہی وہ انقلاب ہے جو انسان کی زندگی میں ایک بنیادی تعمیر پیدا کرتا ہے، پھر اس کا ہر دنیاوی کام عبادت بن جاتا ہے، مگر اس کی پوری زندگی ہی عبادت بن جاتی ہے۔ بزرگوں نے لکھا ہے کہ زندگی صرف وہی ہے جو خدا کی یاد میں بسر کی جائے، باقی سب دھوکہ ہی دھوکہ ہے۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں کہ زندگی تو نام ہی ہے خدا کی یاد کرنے کا،
इसी को मौलाना रूमी फरमाते हैं, गर तो खाही हजी वो दिल ज़िंदगी बंदगी कुन ज़िंदगी। आए इंसान, अगर तुझको ज़िंदगी और आज़ादी मकसूद है कि तो हक़ ताला की बंदगी और इबादत कर। ज़िंदगी मकसूद बहर बंदगी सत, ज़िंदगी है बंदगी शर्मिंदगी सत, इसलिए कि ज़िंदगी का मकसूद हक़ ताला और इबादत है। बेबंदगी की ज़िंदगी शर्मिंदगी है। इस मज़मून की वजाहत के लिए एक वाक़या अर्ज़ करता हूँ, सुनिए। दूसरा वाक़या, मेरे रहमतुल्लाह अलैह नामी एक बुज़ुर्ग थे। ये दरवेश को उनकी ज़ियारत का शौक़ हुआ। उस दरवेश में ये करामत थी कि वो जो ख्वाब देखता वो सच्चा होता। उसकी ताबीर बैना वही होती थी जो कुछ वो देखता था। जब वो दरवेश ज़ियारत के शौक़ में हज़रत मलिक रहमतुल्लाह अलैह की तरफ रवाना हुआ तो रास्ते में एक मंजिल पर ख्वाब में सुना कि हज़रत मलिक रहमतुल्लाह अलैह मर गए। सुबह को उठा तो बहुत अफसोस हुआ कि जिस शख्स की ज़ियारत के लिए मैंने इतनी मुसाफत तय की वो बेकार हो गई। अब क्या करना चाहिए? सोचा कि अच्छा चलो वहाँ चल कर उनकी ख़बर ही की ज़ियारत कर लेंगी। चुनाचे जब वहाँ पहुँचा तो उसने लोगों से पूछना शुरू किया कि हज़रत मलिक की ख़बर कहाँ है। लोगों ने कहा वो तो ज़िंदा है और तुम ख़बर की बाबत पूछते हो। वो दरवेश हैरान रह गया कि मेरा ख्वाब कभी झूठा नहीं होता था, आखिर ये ख्वाब झूठा किस तरह हो गया। बहरहाल वो दरवेश हज़रत मलिक की खिदमत में पहुंचा और उनको सलाम किया। हज़रत मलिक रहमतुल्लाह अलैह उस दरवेश को देखते ही फरमाने लगे, आए ख्वाजा, हकीकत में तुम्हारा ख्वाब सच्चा था, मगर क़िस्सा ये हुआ कि मैं हमेशा खुदा की याद में मसरूफ़ रहता था, लेकिन आज की रात मैं खुदा की याद को छोड़कर दूसरे काम में मशगूल हो गया था तो दुनिया में मुनादी हो गई कि मलिक का इंतकाल हो गया। ज़िंदगी ज़िंददिली का नाम है। आपने देखा कि हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की बात कैसी सच्ची निकली कि ज़िंदगी नाम ही खुदा की याद का है। हदीस में है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मसलुल्लज़ी यज़कुरु रब्बहु वल्लज़ी ला यज़कुरु मसलल हय्यि वस्सब्ति, यानी जो शख्स अल्लाह ताला को याद करता है उसकी मिसाल ज़िंदा शख्स के मानिंद है, और जो शख्स अल्लाह ताला को याद नहीं करता है उसकी मिसाल मुर्दा जैसी है। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला की बंदगी करने वाला ज़िंदा है और उसका दिल ज़िंदा है, और अल्लाह ताला की याद से गाफिल रहने वाला मुर्दा है और उसका दिल भी मुर्दा है। जो शख्स भी अल्लाह से सच्ची मोहब्बत का रिश्ता रखता है वो हर वक्त अपने आप को अल्लाह के दरबार में पाता है। जब इंसान अल्लाह ताला को इस तरह अपने नज़दीक महसूस करने लगता है तो उसकी ज़िंदगी में गुनाह की तमाम राहें बंद कर दी जाती हैं। गोया वो गुनाह करने के लायक ही नहीं रहता, और खुदा की मोहब्बत के गलबे की वजह से उसकी नज़र में सोना और पत्थर यकसा मालूम होते हैं। इंसान में तवक्कल और इस्तिग़ना की कैफियत पैदा हो जाती है। जब दुनिया की चाहो हशमत और दौलत उसके सामने आती है
تو اس طرح نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا بلکہ منہ موڑ لیتا ہے۔ غلاموں کا غلام۔ ایک بادشاہ نے ایک فقیر سے کہا، مجھ سے کچھ مانگو میں تمہیں دوں گا۔ فقیر نے کہا، میں اپنے غلاموں کے غلام سے کیا مانگوں؟ بادشاہ یہ جملہ سن کر بہت حیران ہوا، پوچھا، تم نے یہ کیا کہا؟ میں غلاموں کا غلام کس طرح ہو گیا؟ فقیر نے کہا کہ میرے 2 غلام ہیں اور وہ دونوں تیرے آقا ہیں، ایک تو حرص دوسرے امید، یعنی جب تو حرص و امید کا غلام ہے اور دن رات انہی کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے تو یہ دونوں تو میرے غلام ہیں لیکن میرے تابع ہیں، تو اس طرح تم میرے غلاموں کے غلام ہوئے، تو پھر میں تم سے کیا مانگوں؟ زندگی کا خلاصہ سچ ہے، جس شخص کے دل میں اللہ کی محبت جگہ کر لیتی ہے وہ دنیا کے بادشاہوں کو اور تخت و تاج اور دولت و ثروت کو ٹھکرا دیتا ہے۔ اس کے نفس کے تقاضے اس کے تابع ہو جاتے ہیں، وہ ہر قدم پر خدا کی مرضی تلاش کرتا ہے، حتیٰ کہ اپنی ساری زندگی اللہ کے لیے وقف کر دیتا ہے۔ اس کی زندگی کا خلاصہ خدا کے لیے جینا اور خدا کے لیے مرنا ہوتا ہے۔ ان کے ہر عمل سے خدا کی محبت اور اس کی اطاعت ٹپکتی ہے۔ اسی کو حق تعالیٰ فرماتے ہیں، والذین آمنوا اشد حبا للہ، یعنی جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ اللہ کی محبت میں مستحکم اور مضبوط ہیں۔ بس اب ختم کرتا ہوں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی کامل محبت عطا فرمائے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔